बस यार बस मैडम की हो गया बस यार बस मैडम की हो गया पकड़ो यार इसको एक मिनट पकड़ो यार पकड़ो यार नहीं पकड़ो छोड़ दे यार छोड़ बस यार बस यार अफनान नहीं यार नहीं छोड़ उनको एक बार लेके जा नहीं यार अफनान नहीं। अगर मेरा 1 रुपया भी पीआईए ने दिया हो मैं यहाँ इस्तीफा लिख रहा हूँ, वरना जावेद साहब कल से आप टीवी पे नहीं बैठना। जो कर दे यार जो मर्जी कर दे मैं वो नहीं हूँ जो सीट छोड़ के भागेगा। जावेद साहब बात सुनने दो यार बात सुनने दो यार बात तो सुनने दो यार एंड देन आई विल आस्क द रेजिग्नेशन फ्रॉम यू। और यार जो मर्जी कर लीजिए बात करते हैं जो एंकर ऑपोजिशन पॉलिटिकल वर्कर प्लीज। मैं आवाम हूँ। नो यू आर प्रिटेंड योरसेल्फ राइट नाउ एज अ पॉलिटिकल वर्कर। अब के लिए फैसला रोजगार के लिए भी लड़ूंगा कुछ नहीं पता और रोटी के लिए भी लड़ूंगा। मैं आपको बताता हूँ आवाम क्या आवाम होती है। आप गरीब आवाम की बात करते हैं। बताइए गरीब 15 करोड़ रुपए और 15 लाख रुपए जो है किसी 5 स्टार होटल में बैठ के आप सेमिनार करके आप आवाम की बात करते हैं। आप में हिम्मत है मेरे साथ अभी चले बैठे चारपाइयों में आवाम के सामने और बात करें। आप बैठे आपके अखराजात पीआईए अदा करता है वहाँ पे। मैं आपको गारंटेड कह रहा हूँ। कम ऑन राइट नाउ कॉल करें पीसी में आपके बिल अगर मेरा अखराजात चले ये क्लियर करते जैसे और ओके दूसरी बात जो मर्जी कर दे आप ये फोन रखा है। दूसरी बात अगर मेरा 1 रुपया भी पीआईए ने दिया हो मैं यहाँ इस्तीफा लिख रहा हूँ, वरना जावेद साहब कल से आप टीवी पे नहीं बैठना। जो कर दे यार जो मर्जी कर दे जावेद साहब अगले प्रोग्राम में मुझसे माफी मांगना। दूसरी बात अगले प्रोग्राम मांगेंगे तमीज ही नहीं है आप लोगों को। ये गैर जमहूरी लोगों का रवैया जो आप लोगों का रवैया है। तमीज के दायरे में रह के बात क्या करें। पाकिस्तान से 4 हफ्ते के लिए दवाई लेने लंदन नहीं भागे हैं। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। चौधरी साहब मेरा लीडर इस मुल्क में रहा है, 1 साल इस मुल्क में रहा है। इनका जुल्म पहला दिन जेल गई है, आज पहला दिन जेल का हुआ है। लीडर जेल में है 22 साल उसके अंदर। इतना बड़ा लीडर है आपका। आपकी कितनी देर करते रहे, इतना बड़ा लीडर है आपका। आप बड़ी बढ़िया मार रहे हैं ना। आपका लीडर एक आज पहली रात है 4 हफ्ते के लिए दवाई लेने नहीं जाएगा। एमी ने मारे ना आप लोगों का। किसी शख्स ने जुर्म ही नहीं किया था फ्रांस साहब, क्यों एक तो 90 मिलियन पाउंड की जो वारदात डाली है, ये मैंने तो नहीं डाली के तौर पे। मैंने तो 5 अरब रुपए की जमीन नहीं पकड़ी ना मलिक रियाज से। फलान एक बात का जवाब दे दे। ये समझते हैं इनकी हुकूमत है पाकिस्तान में। पूछे जरा इस मेरे भाई से, आपकी हुकूमत है मेरी जान पाकिस्तान? आपकी हुकूमत थी पिछले 4 साल पाकिस्तान में। आपकी हुकूमत है पिछले 4 साल। बताओ ना, मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ ना, पहले मेरे सवाल का जवाब। आप तो आपकी हुकूमत थी पिछले 4 साल है। अब हमारी हुकूमत है। हम तो कहते हैं कि उनको ये पॉलिटिकल होना चाहिए, वो मानते हैं पॉलिटिकल है। हम देखा चलेगा हुकूमत किसकी है। आपकी हुकूमत नहीं थी, आपका लीडर मैंने को बात नहीं मानी जाती थी तो वो वजीर आजम हाउस में बैठ गया। अब क्या कर रहा था वजीर आजम हाउस में, तो लिहाजा छोड़ देके घर जाना चाहिए ना। बात नहीं मान रहा था। बड़े जवाब देने के लिए आप लोग बैठे हुए कॉन्फिडेंट हो गए। बोलो 4 साल आप लोग क्या करते रहे? अगर आपकी हुकूमत नहीं थी, आपका तो लीडर बोलते हैं कि हमारी हुकूमत नहीं। यार आप पहले जवाब दो ना। मैं तो बाजवा कहता था, मैं वो आपसे पूछ रहा हूँ, आप जवाब दो। बोलो क्या आते थे? और इसका लीडर भगोड़ा चोर है आपका लीडर, आ रहा है। चोर है आपका लीडर, भाई हुकूमत है, चोर है, करप्ट है। वो क्या रहा है? चोर नहीं आ रहा नवाज शरीफ। डॉक्टर साहब आप भी जरा चोर है वो के दायरे में आप भी आपके पास 176 अगर बात नहीं सुनना चाहते आप प्राइम मिनिस्टर थे। आप मेरे साथ बहस नहीं करें ना। आप सवाल करके मेरा जवाब सुने, मैं हो सकता गलत जवाब दूं। वो उन्होंने फैसला करना, वो आपने नहीं करना। मुलाकात हुई थी वैसे शबीर साहब? देखिए मेरी बात सुने, मैंने अपना वो बयान खत्म नहीं किया और आपने सब्जेक्ट चेंज कर दिया। मेरा ख्याल फेयर नहीं है। मेजॉरिटी की किसकी पार्लियामेंट में किसकी मेजॉरिटी है? हमारी है। सर 125 है ना यार, मेरी बात तो सुनो। सर 176 इनके पास है। यार देखें, आपने लोटों को तो कर दिया ना जिस वक्त लोटे इसमें शामिल ही नहीं। ओहो, नहीं शामिल ना। इत्तेहादी शामिल है। मेजॉरिटी है कि नहीं है सिंगल पार्टी? सर 125 हम मेजॉरिटी पार्टी है कि नहीं है? मेरे सवाल का जवाब दो। सर 125 जावेद नहीं बना सकते, जावेद नहीं बना सकते। ओहो, 172 आदमी चाहिए आप। नहीं, मुझे मेरी बात सुने। मैं ये क्या, मेरे सवाल तो आप समझते नहीं है। आप अपना वो फतवा जारी कर देते हैं। फतवा नहीं है। मैं आपको ये कह रहा हूं कि मैं आपसे सवाल पूछता हूं। सर इत्तेहादी आपके साथ थी, आपकी गवर्नमेंट थी। अब इनके साथ इनकी गवर्नमेंट। नहीं छोड़ूंगा जावेद आपको मैं। मेरा जवाब आप देंगे।
میرا یہ سوال ہے کہ اس وقت ملک میں پارلیمنٹ میں سب سے بڑی پارٹی پارلیمنٹری پارٹی کون سی ہے؟ سر آپ ہیں 125 ہے اور وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں سر 125 کے ساتھ گورنمنٹ بننی چاہیے آپ کی. دیکھیں 85 کے ساتھ بننی چاہیے سر. اتحادی ساتھ ہیں بھائی. دیکھیں اتحادی آپ لے لیں. آپ جمہوریت کی اسپرٹ کو تو سمجھتے نہیں ہیں تو میں یہ بحث آپ سے کیوں کر کہ رہا ہوں آج اگر ایم کیو ایم آپ کے ساتھ ہو, آج اگر آپ کے ساتھ پہلی بات اچھا میں نے کاف لیگ کے لوگ آپ کے ساتھ ہوں گورنمنٹ کو دیکھیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو گورنمنٹ آئی جس نے اپنے آپ, میں عباسی صاحب کے ویوز جاننا چاہوں گا کہ جو نیب قانون آ کے اپنے آپ کو غلط کیا انہوں نے, کیوں چھوڑ دوں؟ یہ آپ کا بھی فرض ہے, یہ آپ ہم سب کے پیسے ہیں, یہ بالکل غلط ہے. لیکن آپ ایک چیز کر رہے ہیں صاحب, ایک چیز پہ آئے نا آپ, میں ایک ہی بات پہ آ رہا ہوں, ایک چیز میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں سر یہ بتائیں عدم اعتماد آئین نہیں ہے, یہ جمہوریت نہیں ہے. دیکھیں عدم اعتماد تو یہ ہے نا کہ آپ چوری کے پیسے کر کے آپ حج پہ بھی جا سکتے ہیں, لیکن آیا وہ کوشر ہے کہ نہیں ہے؟ اگر وہ میری بات خریدے ہیں لوگ, آپ لے دیں کورٹ میں ان کو. دیکھیں نا یہی تو پرابلم ہے, قانون اور آئین کا فقدان, اس کی عمل چیزیں. اسلام کیا ہے, مذہب کیا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے کیوں کہا ہے 176 لوگ کا. آپ کے پاس ایسے لوگوں کی لسٹ ہے کوئی جو ویسے گزر رہا تھا پکڑا گیا, اور جو گھر پہ تھا جس نے کوئی جرم نہیں کیا اسے پولیس نے گرفتار کر لیا؟ میں آپ کے سوال کی داد دیتا ہوں, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ میں آئی جی ہوں. تو پھر صرف سنی سنائی باتیں ہیں نا سر. اب میں یہ کہہ دیتا ہوں سر کہ سارے لوگ یہ افغانستان سے آ گئے تھے, یہ کہہ دیا نا سر, تو کہنے سے نہیں سر. حبیب اکرم صاحب ظاہر ہے کوئی ایویڈنس تو دینا پڑے گا نا ہمیں کہ یہ دیکھیں جی یہ دوست ہے میرا, یہ محلے دار ہے میرا, یہ فلاں آدمی ہے, اس کے بچے کو یہاں سے گرفتار کر لیا گیا, پولیس چھوڑے اس کو. وہ سنایا نہیں تھا. یہ آپ میرے جرنلسٹک کریڈینشل کو چیلنج کر رہے ہیں. آپ کا جو کہا ہوا ہے وہ فتویٰ ہے, بہت خوب. نہیں میں ویسے کہہ رہا ہوں نا, کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں اگر کہہ دوں کہ سارے افغانستان سے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہمیں ثابت کرنا پڑے گا کہ پھر واقعی افغانستان سے تھے. تو میں ٹھیک ہوں, لیکن اگر آپ میرے سے وہ سوال جو آئی جی سے یا ابھی عامر میر سے کرنا چاہیے تھا, وہ آپ مجھ سے کریں کہ میرے پاس فہرست ہے. سبحان اللہ, میں آپ کے جرنلزم کی, آپ کی لیاقت کی اور آپ کی معرفت کی داد ہی دے سکتا ہوں. میں اس کا اور کیا عرض کر سکتا ہوں. پولیٹیکل ورکر پلیز. میں عوام ہوں. نو یو آر پریٹینڈ یور سیلف رائٹ ناؤ. کے لیے فیصلہ پتہ ہی نہیں عوام کیا ہوتی ہے, روزگار کے لیے بھی لڑوں گا, کچھ نہیں پتا اور روٹی کے لیے بھی لڑوں گا. میں بتاتا ہوں عوام کیا ہوتی ہے. آپ غریب عوام کی بات کرتے ہیں, بتائیے غریب 15 کروڑ روپے اور 15 لاکھ روپے جو ہے کسی 5 اسٹار ہوٹل میں بیٹھ کے آپ سیمینار کر کے آپ عوام کی بات کرتے ہیں. آپ نے ہمت ہے میرے ساتھ ابھی چلے بیٹھے چارپائیوں میں عوام کے سامنے اور بات کریں. آپ بیٹھے, آپ کو کیا پتا عوام کی پارٹی, میں ہوں عوام, بیٹھے نا, میں ہوں عوام. آپ یہ ایجوکیٹ کریں کہ بیٹھے جا کے آپ بھی اگر سڑک چھاپ سے آج کروڑ پتی 30 لاکھ روپے ٹیکس دے رہا ہے, 10 سال کا اسسٹمنٹ دے رہا ہے, او نوجوانوں اس جیسا حوصلہ پیدا کرو اور رکھو 150 ملازمین اپنے اس کے اندر روزگار کے لیے. اچھا جی پروفیسر, یہ ہے عوام, یہ ہے انکر کا کردار. یہ عوام. ڈونٹ پریٹینڈ یور سیلف ایز اے اپوزیشن پولیٹیکل ورکر. جاوید صاحب, اوکے, میں آپ سے ایک سوال کروں. یس, سوال کروں. آپ کہاں رہتے ہیں؟ میں پی سی میں رہتا ہوں. پی سی میں رہتے ہیں؟ کتنے عرصے سے رہ رہے ہیں؟ 1.25 سال سے. 1.25 سال سے. کہاں سے پیسے آتے ہیں؟ میں اپنی کمپنی سے دیتا ہوں.